हेलो। हेलो हाँ जी, कौन? जी, मोहम्मद रजा सेल्फी साहब बात कर रहे हैं। जी, कौन? साजिद हुसैन बात कर रहा हूँ मुंबई से। जी, आपने फारूक रजा साहब की पोस्ट पे जाके पोस्ट किया है ना? फारूक रजा। हाँ, फारूक रजा क्या करा मैंने? कुछ तो पोस्ट किया है जाके आपने, वहाँ पे मैंने आपकी पोस्ट देखा। किसके मुतालिक थी? किसी के भी मुतालिक थी, लेकिन पोस्ट थी। अच्छा, बोलिए। जी, मैं पूछना चाहता हूँ कि ये इब्न तैमिया आपके लिए हुज्जत है क्या? नहीं तो। नहीं हुज्जत है। नहीं, हमारे लिए तो वो हर वो शख्स जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और कुरान हकीम बताए हक़। अच्छा तो वो ईद मिलादुन नबी करने बोलेगा तो बिद्दती हो जाएगा क्या? नहीं, तो अभी आपका दावा मिलाद पे हाँ, बात करना चाहते हैं? क्या? मिलाद पे बात करना चाहते हैं? नहीं, मिलाद पे बात नहीं, मैं पूछ रहा हूँ अगर वो बोलेगा मिलाद करने तो तुम लोग उसको बिद्दती बोलोगे क्या? अरे मेरे भाई, उन्होंने वो जो कुरान अरे मेरे भाई मेरी बात सुनना, मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, हाँ या ना में जवाब दे दे, फिर आगे बढ़ जाएंगे। बिल्कुल हो जाएगा भाई। बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है। चल, अब मेरा टॉपिक वो है ही नहीं, मैं उसको बात ही नहीं करना चाहता हूँ, ठीक है। तो तुम भी मेरा विदात लो ना। टॉपिक है मेरा तुम भी टॉपिक है विदात लो ना। मेरा टॉपिक है कि ये वसीला, ठीक है। आज वसीले पे तुझसे बात करूंगा मैं, क्या बोलता? वसीला, बोलिए। ठीक है। पहले वसीले का मानी बताओ, तब आगे बात होगी। वसीला लेना शिर्क है ना? पहले तो तुम लोग क्या पे, ये तो बताओ। चलिए चलिए, 1 मिनट होल्ड रखना, क्योंकि ये जरा दे दूँ, मैं कुछ चार्जिंग लगाया था। क्या? 1 मिनट होल्ड रखना भाई। ठीक है, आराम से ब्रेक लो। ठीक है, तो 1 मिनट की सामान लेना था वो ये आजान, ये दे दो, चाचा को दे दो। जी, अब बताइए। एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट। हाँ, एक मिनट। जी हाँ, अभी मैं पूछ रहा था कि वसीले का जो है आपकी मसलक में अकायद क्या है? ये शिरकिया है, कुफरिया है, बिद्दती है, क्या है? देखिए, हम तो वसीले को ये कहते हैं कि कुरान और हदीस से जो हमें वसीला लेना सिखाया है। क्या सिखाया है? जैसे सूरह माइदा में अल्लाह तबारक व तआला आयत 33 में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहि वसीलतन फी हाँ जिहादिही लअल्लकुम तुफ्लिहून। हाँ। तो उसमें अल्लाह फरमाता है, ए ईमान वालो, हम्म अल्लाह बोलो। की राह में वसीला तलाश करो हम्म और उसकी राह में जिहाद करो। ठीक है, तो हम्म वसीले से अब इमाम सयूती रहमतुल्लाह ताला और दीगर मुहद्दिसीन ने हम्म इसका मतलब ये निकाला है, और मुफस्सिरीन ने भी निकाला है, इब्न हम्म अब्बास की तफसीर भी है। हम्म इमाम सयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं वसीले से मुराद है कि क्या किसी। क्या इमाम जलाउद्दीन सयूती? जी जी, कौन सी मैं तफसीर में? हवाला भी दे सकता हूँ, हवाला दे सकता हूँ। कौन सी तफसीर में? इमाम सयूती की तफसीर नहीं है, उनका आप हवाला दे सकता हूँ किताब का, कौन सी जिसमें तफसीर? उन्होंने कहा है। कौन सी तफसीर? तफसीर का हाँ हवाला दे सकता हूँ मैं। अरे इब्न तो वही अब्बास हवाला ही तो मांग रहा हूँ ना। इब्न अब्बास हाँ, बोलिए, हवाला ही तो मांग रहा हूँ। तो इब्न अब्बास की तफसीर में आया, इस आयत का बता रहा हूँ मैं कि कुर्ब से मुराद जो है वो है, तो वसीले से मुराद जो है वो है कुर्ब हासिल करना किसी चीज का, हाँ। यानी अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल करना किसी अमल के जरिए, हम्म उसे वसीला कहते हैं। हम्म हो ठीक है, गया। वसीले का, हाँ, वसीले का लुग़वी माना यही है कि किसी चीज का कुर्ब हासिल करना, कुर्बत। हम्म और वो कुर्बत अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में हमें बता दी। क्या बता? जैसे सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। ठीक है, कि ए ईमान वालो, मदद चाहो सब्र के जरिए और नमाज के जरिए। मदद किसकी? अल्लाह तबारक व तआला। तो ये नमाज और सब्र के जरिए मदद चाहो। एक वसीला ये है
ایک وسیلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے کہ میرے نام کا وسیلہ لو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا بھی وسیلہ لیا کرتے تھے. ارے بھائی تھوڑا مختصر کرو یار، میرے کو بھی بولنے دو. چلیے اب آپ بولیے آپ کا موقف اس پر کیا ہے. سنیے، دلائل. ہاں سنیے، پہلے وسیلے کا مطلب ہوتا ہے جس کے ذریعے کسی تک پہنچا جائے اور اس کا قرب حاصل کیا جائے. ٹھیک ہے، ابن منظور میں لسان العرب میں یہ تفسیر موجود ہے. اور جو آپ نے آیت کریمہ پیش کی اور جو وسیلے کا آپ نے معنی بتایا ہے، جو آیت نمبر 35 سورہ مائدہ میں جو آیت کی تفسیر آپ نے بتائی ہے، جو صاحب تفسیر نے کیا ہے وہ مطلب خاص نہیں کیا ہے، وہ عام کیا ہے. اس میں فیصلہ جو ہے عوام کے لیے عام ہے، کسی چیز کے ساتھ خاص نہیں ہے. لیکن کیونکہ وہ ٹائم پہ لوگ وسیلے کے قائل تھے، اس لیے انہوں نے مطلب اتنا تفسیر نہیں کی ہے. لیکن جو اگر اس کی آپ تفسیر دیکھو گے، القول الجمیل دیکھو گے، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، یہ سب سے بڑے محدث ہیں، انہوں نے اس آیت میں وسیلے سے مراد بیت مرشد لیا ہے. ٹھیک ہے، اسی آیت کے تحت انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری چیز، جتنے تم نے وسیلے کے معنی بتائے یہ ہمارے نزدیک معتبر ہے، ہم اس کے قائل ہیں، ہم اس کا منع نہیں ہے. لیکن جو مین انکار ہے، جو نفی ہے، نفی یہ ہے کہ تم مانتے ہو نبی کا وسیلہ شرک ہے اور ہم مانتے ہیں نبی کا وسیلہ ابھی بھی جائز ہے. یہ تو اس پہ بات ہو رہی ہے. لیکن اب تک مجھے کوئی ایسی دلائل واضح آپ نے نہیں بتائی کہ جو نبی کے وصال کے بعد یا نبی کے وسیلے کو ممانعت کرتی ہو، ترک کرتی ہو. تو آپ کو ایسی دلائل بتانے. لیکن آپ نے ابھی تک جتنے دلائل بتائے کہ نام کا وسیلہ، اعمال کا وسیلہ اور کسی نیک بندے کا وسیلہ، یہ تینوں کے ہم قائل ہیں الحمدللہ. تو ہمارا موقف یہ ہے نبی کا وسیلہ لیا جا سکتا ہے، اور آپ کا موقف یہ ہے کہ نبی کا وسیلہ نہیں لیا جا سکتا ہے وصال کے بعد یا وصال سے پہلے، جیسا بھی آپ کا موقف ہو. تو آپ کے دلائل اب اس پہ ہونا چاہیے، سمجھے؟ صرف اس پہ آپ کو سنیے، آپ کو اس میں رد کرنا ہے کہ نبی کے وصال کے بعد یا نبی کا وسیلہ نہیں لیا جا سکتا ہے. اس پہ آپ کو دلائل مینشن کرنے ہیں ابھی، کیونکہ میں اس کا تو قائل ہوں، لیکن اس کا آپ ہماری موقف ٹکرا رہا ہے اس پہ. تو اب بات ہوگی آگے اس پہ. چلیے آگے بات کریں. چلیے، آپ نے جو جس میں جھوٹ بولا ہے کہ شاہ ولی اللہ محدث ہیں بہت ہی بڑے. محدث آپ نے ان کے بارے میں پڑھا نہیں ہے، محدث کس وجہ سے کہتے ہیں انہیں، وہ بات الگ ہے مجھے. خیر، آپ نے محدث کہا، انہوں نے تقلید کو بھی حرام کرا. آج اس پہ نہیں جائیں گے ہم. آپ ان کی ایک بات کو لے لیں گے، بات کو چھوڑ دیں گے، وہ بات نہیں ہے. میں اس پہ آپ نے کہا کہ وسیلہ جو ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں لینا جائز تھا اور بعد میں لینا منع ہے، ایسا کہاں ہے؟ تو میں نے اس دن آپ کو ایک بخاری شریف کی حدیث دی تھی جس میں آپ نے اس میں تشریح کری تھی. تو اس کی ذرا تشریح کی دوبارہ سے وضاحت کریے. آپ حدیث بولیے، کون سی حدیث بخاری شریف کی ہے، کتاب الاستسقاء. ٹھیک ہے. جب بھی قحط سالی پڑتی تھی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا عبداللہ عباس بن عبد المطلب کا وسیلہ لیا کرتے تھے اور کہتے ہیں اے اللہ تبارک و تعالی، جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے بیچ موجود تھے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا کرتے تھے. آج ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا عباس بن عبد المطلب کا وسیلہ لیتے ہیں تو بارش ہو جایا کرتی تھی. اس کی آپ نے تصریح پیش کری تھی، وہ ذرا اس کی وضاحت کریے. جی بالکل کروں گا. تو پہلی چیز آپ نے کچھ کیا کہی تھی کہ میں نے جھوٹ کہا کہ ولی اللہ محدث دہلوی کوئی بڑے محدث نہیں ہے، جبکہ تم کو خود ہی نہیں معلوم. سنیے، میں نے محدث کہا ہوں نا، تو آپ کو اس پہ مطلب تھوڑا درد ہوا یا آپ کو کوئی پرابلم ہوئی تو میں نے اس پہ وضاحت کرتا ہوں کہ جتنا دیوبندی ہے، سنی ہے اور جتنے یہ غیر مقلد، تینوں کے نزدیک، تینوں کے علماؤں کے نزدیک، تمہارے نزدیک نہیں، تمہارے نزدیک مانا نہیں جائے گا، تمہارے بھی علماؤں کے نزدیک، دیوبند کے علماؤں کے نزدیک اور ہمارا بھی کہیں نہ کہیں علماؤں کے نزدیک شاہ ولی اللہ محدث دہلوی معتبر ہے. اور بات رہی تقلید کی، تو تقلید کی بحث سے میں نہیں جانا چاہتا، میں صرف اسی پہ بحث کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کہا حضور کے وصال کے بعد، ٹھیک ہے، حضور کے وصال کے بعد وسیلہ نہیں لیا جا سکتا. اس کے لیے آپ نے بخاری کی حدیث پیش کی اور باب الاستسقاء پانی مانگنے کا بیان، ٹھیک ہے. تو اس میں یہ حدیث کو آپ نے پیش کیا اور آپ نے اپنی دلائلوں کو رکھا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کے دلائل ابھی یہ ہیں کہ نبی کا وصال کے بعد وسیلہ نہیں لیا جا سکتا ہے. اس کے دلائل میں آپ نے امام بخاری کی حدیث پیش کی ہے جس کا آپ نے مجھ سے وضاحت مانگی تو میں آپ کو وضاحت کر دوں گا، ٹھیک ہے. ایک منٹ رک جائیے، ٹھیک ہے. اب میں اس حدیث کی شرح امام حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے پڑھوں گا، ٹھیک ہے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا کیا، یا اللہ بے شک مصیبتیں نازل ہوتی ہے ہمارے گناہوں کی وجہ سے اور ہمارے استغفار توبہ کی وجہ سے اٹھا لی جاتی ہے. یہ لوگ میرے پاس دعا کی درخواست لے کر آئے ہیں
کیونکہ میری قربت تیرے رسول سے ہے، اور ہمارے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے ہیں، ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ اور ہمارے لیے بارش عطا کر دے، اور اپنے رسول کی چچا کی عزت رکھ لے، یعنی اس میں بھی رسول کا وسیلہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آگے امام حجر اسقلانی نے فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایسا سلوک کرتے جیسا بیٹا اپنے باپ سے۔ فاروق اعظم آگے فرماتے ہیں کہ اے لوگو، ان کی تعظیم و توقیر میں تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو اور انہیں اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ جانو، ٹھیک ہے۔ اب امام حجر اسقلانی نے اسے فتح الباری شرح بخاری والیوم 2 پہ پیج نمبر 577 پہ لکھا۔ اور اب چیز جو آتی ہے، اب مین چیز میں بول رہا ہوں عقیدے جو بنائے جاتے ہیں، عقیدے جو بنائے جاتے ہیں وہ اثارت النص سے بنائے جاتے ہیں، یعنی آپ کو عقیدے بنانے کے لیے واضح دلیلیں چاہیے۔ ایسے دلیلیں آپ کو نہیں چلے گی جس میں شرح میں کچھ اور ہو رہا ہے اور پھر آپ کو حدیث کا پس منظر کچھ اور بتا رہے ہیں، ہاں تو حدیث کا کچھ اور منظر بتا رہے ہیں، تو ایسا نہیں عقیدہ بنایا جاتا۔ ایسا عقیدہ کس سے؟ اثارت النص سے بنایا جاتا ہے۔ تو آپ کو دلیل اثارت النص دینی پڑے گی، قیاست النص نہیں چلے گا، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے اور بھی کچھ کہا تھا، ابھی اتنی ساری بات میرے کو یاد نہیں آ رہی ہے، اور کیا بولے تھے آپ نے؟ اور کچھ ہے آپ کا اعتراض؟ چلیے میں بتا دیتا ہوں۔ آپ نے جو امام ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مجھے شرح بتائی ہے، پہلی بات تو یہ بتائیے جو حدیث میں الفاظ ہیں آپ کا ایمان ہے؟ الحمدللہ، آگے بولیے۔ الحمدللہ۔ امام ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کوئی حدیث لکھی؟ آگے بولیے۔ اور اب آپ نے کہا کہ اس میں جو الفاظ ایڈ کیے امام ابن حجر اسقلانی نے شرح وہ کیے، آپ نے، ہاں اس میں جو الفاظ حدیث کے بعد جو آپ نے کہا کہ انہوں نے ایسے دعا مانگی تھی، ٹھیک ہے، تو وہ انہیں کیسے پتہ چلی؟ ان کا اور عباس بن عبد المطلب کا فاصلہ آپ بتائیں گے کتنا فاصلہ ہے، کتنے ہجری کا فاصلہ ہے، اور انہیں کیسے پتہ چلی؟ سنو میری بات ابھی پوری نہیں ہوئی ابھی۔ اور دوسری بات، آپ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بعد وفات ہم وسیلہ لے سکتے ہیں، اس کے اوپر آپ نے ابھی ایک بھی دلائل مجھے دیے نہیں ہیں۔ چلیے پہلے آپ میری شرح پہ بولیے جو میں نے بتایا۔ شرح پہ بحث۔ اب پہلی چیز آپ کو ایک چیز جاننا سب سے ضروری ہے، جو میرے کو لگتا ہے کہ پورے وہابیت اور دیوبندیت میں سب سے زیادہ ایک چیز ضروری ہے کہ جاننا کہ حدیث کو کیسے سمجھا جائے اور قرآن کو کیسے سمجھا جائے۔ قرآن میں تفصیل بالرائے اور حدیث میں بھی تفصیل بالرائے نہیں چلتا ہے۔ جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عنقریب ایک قوم ایسی آئے گی جو قرآن میں اور حدیث میں اپنی عقل کا دخل دیں گی، اے عائشہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو اس سے محدثین نے مراد نکالا ہے کہ اس سے مراد تفصیل بالرائے ہے، یعنی انسان حدیث کو اور قرآن کو پڑھے گا اور اپنے مرضی سے اس کا تفصیل کرے گا، تو یہ تفصیل بالرائے ہے۔ تو ہم کو مجبوراً آپ کے سوالوں کے جواب میرے لیے لازم نہیں آتے، میرے حق میں جو آتا تھا کہ میں محدث کی شرح پیش کروں وہ میں نے پیش کر دی، تو آپ کے پاس موقع تھا کہ آپ کسی اور محدث کی شرح پیش کرتے، آپ کہتے کہ اس محدث نے میرے سائٹ کی بات کی ہے، لیکن میں اور ایک محدث کی پیش کر دیتا ہوں، امام سبکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ اسی حدیث کے تحت امام سبکی، تاج الدین سبکی قریباً 600 یا 650 ہجری کے امام ہے، 650 ہجری کے امام ہے، کہہ رہے اسی حدیث پاک سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صالحین کا وسیلہ جائز ہے، اور یہاں تک کہ کسی مسلمان نے بھی اب تک اس کا انکار نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ امام سبکی الشفاء السقام میں پیج نمبر 377 میں اسی حدیث کے تحت لکھتے ہیں، یعنی کسی بھی کافر نے بھی آج تک اس وسیلے کا انکار ہی نہیں کیا، تو اس لیے محدثین نے زیادہ اس کے اوپر اتفاق نہیں کیا۔ لیکن آپ اگر سب سے میری جو مضبوط دلائل ہے اب تک کی، تو میری یہ دلائل ہے کہ اگر جو نماز ہم پڑھ رہے ہیں، روزہ جو ہم پڑھ رہے ہیں، سب پڑھ رہے ہیں، تو اگر وہ ہمارے وسیلہ ہو سکتے ہیں، وہ اللہ کی راہ تک پہنچانے کا ایک قرب ہو سکتا ہے، تو جو ذات نبی ہے جنہوں نے ہم کو نماز بتائی، روزہ بتائی، خود اللہ کا راستہ بتایا، وہ کیوں نہیں وسیلہ ہو سکتے؟ جبکہ میرے پاس مضبوط دلائل ہے، اور وہ اگلے ٹرم میں پیش کروں گا کہ حضور کے وصال کے بعد بھی وسیلہ لیا گیا ہے، لیکن اب تک آپ نے کوئی موجوداً ایسی دلیل مجھے پیش نہیں کی ہے جس سے یہ واقعی میں اثارت النص سے ثابت ہوتا ہو کہ وسیلہ حضور کے وصال کے بعد ناجائز ہے۔ آگے بولیں گے آپ؟ چلیے ایک حدیث پیش کرتا ہوں آپ کو۔ حضرت عمر کا دور آیا خلافت کا، تو تشتر فتح کیا صحاباؤں نے۔ تشتر فتح کرنے کے بعد حضرت عمر کو ایک خط لکھا کہ اے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ،
ہمارے یہاں ہم نے دیکھا کہ بنی اسرائیل کے لوگ حضرت یوسف علیہ السلام غالباً کوئی نبی ہیں، ان کا جو تابوت ہے اس تابوت کو باہر رکھا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرا نبی ہے، تو اس کے وسیلے سے ہماری دعا کو قبول فرما. ٹھیک ہے، تو اس پر حضرت عمر نے جواباً کہا کہ اس تابوت کو ایسی جگہ پہ، ایسے قبرستان میں دفنا کے آؤ جہاں پر کوئی پہچان نہ سکے کس کی قبر ہے. یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے وفات کے بعد تبسل لینے کے لیے منع فرمایا تاکہ کوئی شرک تک نہ پہنچ جائے. اس کی دلائل میں آپ کو اسکین کے ساتھ دے سکتا ہوں، غالباً مصنف ابن ابی شیبان کی حدیث ہے صحیح الاسناد کے ساتھ. چلیے اب آپ اپنا موقف رکھیے. آپ کو حدیث دینی یہ ہے، آپ کو حدیث دینی یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ بعد وفات کے بعد کسی صحیح الاسناد کی حدیث کے ساتھ بتانا کہ لیا ہو کسی صحابہ نے. بولیے، بولوں میں ابھی؟ جی پہلے آپ میرے کو یہ جو کتاب کا حوالہ دیے، کون سی کتاب سے مجھے حوالہ دیے، اور یہ اس سے آپ نے تبرکات کی بات کی. میں تبرکات کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں، میری ٹاپک جو ہے وہ ہے حضور کا وسیلہ. ہمارا ٹاپک نہیں تبرکات کی بات کی نا، جو یوسف علیہ السلام کا تابوت تھا ان کی بات کی. تابوت پہ میری بات ڈسکشن میری چل ہی نہیں رہی ہے نا. میں تو بات کر رہا ہوں حضور کی ذات پاک کا وسیلے سے، سمجھے؟ اس پہ تو میری ڈسکشن ہوئی نہیں رہی ہے. تو آپ کا یہ جو دلائل تھے یہ موضوع سے ہٹ کے، موقف سے ہٹ کے، اب میرا جو موقف تھا، اصل موقف تھا، اس پہ میں نے اپنے دلائل پیش کیے. لیکن آپ اس سے بھی مطمئن نہیں تو میں آپ کو ایک دلائل پیش کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ایک منٹ رک جائیے، ہولڈ پہ رہیے. جی جو میرا دلائل ہے وہ ہے ان امیہ بن خالد ابن عبداللہ اسد، اور وہ روایت کرتے ہیں رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم. امیہ بن خالد، کون امیہ بن خالد ابن عبداللہ اسد، ٹھیک ہے؟ اور وہ روایت کرتے ہیں رسول اللہ سے جب حضور جنگ میں ہوتے تب آپ فقرائے مہاجرین کے وسیلے سے دعا کرتے. ٹھیک ہے، اب فقرائے مہاجرین سمجھنا آپ کو ضروری ہے. فقراء یعنی فقروں کی جماعت، جو غریب رہتے تھے یا ایک ہی جوڑی میں رہتے تھے، جو ایک ہی جوڑی میں پوری زندگی گزار لیتے تھے، جس کو کلندر بھی بولتے ہیں. غریبی میں رہتے تھے، زیادہ کھانے پینے کا شوق نہیں، زیادہ اچھے کپڑے نہیں، اچھے، اس کو بولتے ہیں فقراء. اور مہاجرین جو ہجرت کر کے آئے تھے ان کو بولتے ہیں. اب شارٹ میں دعا کرتے تھے. اب حدیث پاک کی شرح میں، تو اس کی میں شرح بھی پیش کروں گا، اس کی تفصیل بھی رائے میں نہیں کروں گا، میں میری طرف سے تفصیل نہیں رہے گی. میرے عقائد جو ہے الحمدللہ قرآن اور سنت کی مضبوط بنیاد سے میں نے بنائے ہیں. شرح میں ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اور پہلے حوالہ سن لیں اس کا، ٹھیک ہے؟ یہ ہے مشکات شریف کی حدیث، ٹھیک ہے؟ یہ مشکات شریف کی حدیث ہے، اور ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے شرح مشکات جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 61 پہ لکھا ہے اس کو شرح کرتے ہوئے. ابن مالک سے روایت ہے، اللہ کے نبی یوں دعا کرتے، اے اللہ ہمیں دشمنوں پر فتح اور مدد عطا فرما، تجھے تیرے فقرائے مہاجرین بندوں کا واسطہ. اب بندوں میں جو ہے ان کا بھی واسطہ، جو آنے والے ہیں ان کا بھی واسطہ، جو آ چکے ان کا بھی واسطہ، یعنی اس میں کوئی زندہ مردہ کی تفریق کی ہی نہیں ہے. اس سے مضبوط اور میرے پاس کون سے دلائل ہو سکتے ہیں؟ مشکاج کی حدیث جو سب صحیح حدیث ہے، اس میں کوئی حضور نے بتایا نہیں کہ جو آنے والے ہیں ان کا واسطہ، یا پھر جو میرے سامنے کھڑے ہیں ان کا واسطہ ہے، جو پریزنٹ. تو یہ آپ پہ تفریق کہاں سے لائی؟ اور آپ کو کون حق دیتا ہے اسلام میں سب بنانے کا؟ چلیے اب آپ نے مجھے یہ مشکات شریف کی حدیث دی ہے، آپ کو اس پہ اسکین بھیجنا پڑے گا خیر میرے واٹس ایپ پہ. بھائی سب سے پہلی بات، ایک منٹ میں اسکین کے تعلق سے میں آپ کو بتا دوں کہ بھائی دیکھو ہر کتاب کا اسکین موبائل میں نہیں ملے گا، آپ کو کچھ دیکھنا پڑے گا. الحمدللہ میرے پہ سارے اسکین مل جائیں گے آپ کی دلائل سے. ٹھیک ہے، تو آپ یہ مجھے حدیث کا حوالہ اور اس کا نمبر وہ میں ساری نکال لیتا ہوں، ٹھیک ہے، علماء سے. اور دوسری بات آپ نے کہا مہاجرین کا واسطہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں، یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں مختار یعنی بڑا چھوٹے کا وسیلہ لے رہا. ٹھیک ہے، ایک تو آپ نے یہ بھی ثابت کر دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کسی کا وسیلہ لے سکتے ہیں. اور دوسری بات آپ نے یہ جو تشریح پیش کری ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی، تو ملا علی قاری کے تو آپ کے بھی بریلوی علماء ہیں، انہوں نے تو اپنی مطلب جماعت سے انہیں خارج کر دیا. کیوں؟ سنیے کیوں. میں نے ایک سے بات کری، اس نے جواب دیا کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین پہ کفر ہونے کی طرف کتاب لکھی ہے. ٹھیک ہے، وہ میں اس پہ نہیں جا رہا آج. سنیے میری بات سنیے، نہیں ابھی بات سنیے.
देखिए दगाबाजी पे मत आइए, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह ताला अलैह को सब मानते हैं, ठीक है, आपके नजदीक भी मोतबर है, नहीं ये सब मत सुनाइए, ठीक है, आपके पास कोई दलाइल है तो मेरे को बताइए, वरना ठीक है मैं कॉल रख देता हूँ। मुख्तसर बात खत्म, ज्यादा ऑडियो बढ़ाना नहीं है, ऑडियो बढ़ गई है। हाँ तो चलिए, आपने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिर का और फुका का, पहली बात तो मैं इस हदीस को मैंने आप जिंदगी में मेरे इल्म में नहीं है, पहली बार सुनी है इस हदीस को, तो वही तो मैं बोल रहा हूँ ना। हाँ तो आप तहकीक करो फिर आओ, ठीक है, तहकीक करने के बाद कब बोलना का बताओ। हाँ आपको ये हदीस भेजनी पड़ेगी, लेकिन मुझे भाई मैंने वसीले से जितनी बात की है पहली बार ये नाम सुना है। मिशकात शरीफ मैं जानता हूँ, मिशकात शरीफ हदीस नहीं है, उसमें स्कैन आ जाएगा, स्कैन आ जाएगा भाई स्कैन आ जाएगा, स्कैन चाहिए ना, 4-5 दिन का टाइम दो, स्कैन आ जाएगा, ठीक है। ठीक है, आप कितने दिन का हो गया? 4-5 दिन का। नहीं स्कैन नहीं, आप खाली मुझे हवाला भेज दें, मैं खुद ढूंढ लूंगा। ठीक वो भी हो जाएगा। उलमा है, आप अभी मुझे स्कैन यानी आप हवाला दे दीजिए, मैं इसकी तहकीक करके, और अगर ये हदीस में जो भी रावी है जिससे जरा मुफस्सर या जरा मुबीन, तो मैं आपको बता दूंगा, फिर आपको तस्लीम करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आगे की बात होगी। भाई एक बात बताऊं, अगर मैं ज़ईफ हदीस भी पेश करूँ ना तो भी तुमको मानना पड़ेगा। क्यों मानेंगे ज़ईफ हदीस? क्यों मानेंगे? क्योंकि मुहद्दिसीन का इस पे अकीदा है कि ज़ईफ हदीसों पर अमल और फजाइल में लिया जाता है। मेरे भाई तुमने मदरसा पढ़ा नहीं, ये अमल है, ये मुस्तहब अमल। सुनिए ये मुस्तहब अमल की बात हो रही है। ये वसीला जो है ये फर्ज नहीं है। तो सुनिए मेरी बात सुनिए, ये फर्ज नहीं है, ये घर पे बैठ के तुम करो तो भी अच्छी बात है, नहीं करोगे तो भी कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन इसको शिर्क विर्क बनाना, बिदअत बताना ये गलत है हमारे नजदीक। मुस्तहब अमल है। चलिए आपको मैं एक जवाब दे देता हूँ और एक हदीस से जवाब दे देता हूँ। चलिए पहले तो मैं आपको आपका जवाब देता हूँ। आपने मुस्तहब बोला, लेकिन उसके बाद भी आप हमें फतवे लगाते हैं कि वसीले के मुनकिर हैं। जब आप क्यों? नहीं, वसीले के मुनकिर नहीं, आप वसीले को शिर्क जानते हो, इसीलिए। अब सुन लीजिए, आपने कहा कि फजाइल में ले लेंगे हम, और अमल में भी आपने कहा ये अमल में है, ठीक है। ये इसकी हदीस है तिरमिजी शरीफ की हदीस नंबर 198। हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु एक ताबई के साथ नमाज के लिए एक मस्जिद के अंदर गए। भाई सुनो कयास नहीं भाई, सुनो नहीं भाई, आप मुहद्दिसीन का हवाला दो। नहीं ये देखो, ये उसूल और राब्ते मुहद्दिसीन ने बताया, तो आप मेरे को मुहद्दिसीन से हवाला देंगे, हदीस से नहीं। आपका कयास नहीं चलेगा। मैं नजीर हुसैन देलवी से आपको फतवा देता हूँ, फतावे नजीरिया में उसने लिखा हुआ ये चीज। सुनिए अभी मेरी बात, आपने कहा कि फजाइल में ले लेंगे तो आपको लेनी पड़ेगी ना ये फजाइल में? मुहद्दिसीन ने लिखा हुआ है, सुनिए मुहद्दिसीन ने लिखा हुआ है, तो आप मुहद्दिसीन से आप मेरे को बताएंगे। और आपका जो टॉपिक है आप उस पे लगे रहेंगे, आप दूसरे टॉपिक पे भाग रहे हैं। इमाम तिरमिजी मुहद्दिसीन नहीं है। मेरी बात सुनेंगे? टॉपिक हमारा वसीला है, आप इसी पे स्टिक रहोगे, आप टॉपिक से जाओगे नहीं। आप ज़ईफ हदीस की बात छोड़ो, आप इस पे आओ। क्योंकि आपको पता है ना कि अब मेरी गर्दन पकड़ने वाले हैं। कौन गर्दन पकड़ने वाला है? नहीं दे रहे। अरे सुनो 23 मिनट की रिकॉर्डिंग हो गई है, आपने अभी तक कोई दलाइल पेश नहीं की है जो अपने मौक़िफ़ साबित होता हो। मेरा भाई आप चाहे इसे काट देना, 23 रखना, मैं आपको एक मसला बता रहा हूँ अलग से। आपने जो ज़ईफ हदीस पे अमल बताया, तो मैं एक हदीस आप सुन लीजिए ना, जब मैं हदीस बयान कर रहा हूँ तो सुन क्यों नहीं रहा? ठीक है बोलो। तो हजरत इब्न उमर एक ताबई के साथ एक मस्जिद के अंदर नमाज के लिए जाते हैं। इकामत के लिए एक शख्स खड़ा होता है, और उसमें जोहर का वक्त होता है। जोहर की इकामत में वो तलबिया कह देता है, तो मतलब ये कहता है कि अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, फजर में जो पढ़ते हैं वो पढ़ देता है। तो हजरत इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं ताबई से, चलो मुझे इस मस्जिद से लेकर चलो, मैं इन बिदाती के पीछे नमाज नहीं पढ़ना चाहता, क्योंकि वो अस्सलातु खैरुम मिनन नौम उस पर हदीस है कि सिर्फ फजर में अज़ान में पढ़ी जाती है, लेकिन इन्होंने इसमें इजाफा किया इकामत में, तो मैं इन बिदाती के पीछे नमाज नहीं पढ़ना चाहता। अब ये फजाइल में भी आ गई और ये आपके अमल में भी आ गई, तो ज़ईफ हदीस है ये। ठीक है, मैं बताऊं ज़ईफ कहा, तो आप इसका अमल क्यों नहीं करते? आप जो है कि मैं जवाब देता हूँ। सुनिए मैं जवाब देता हूँ, दूं बता दूंगा तो ज़ईफ आपको अमल में मैं जवाब देता हूँ ना, सुनेंगे आप? जी, कितने का देंगे आप? सैकड़ों सुनिए मेरे पे। अरे सुनिए, अभी आप सुनेंगे मैं क्या बोल रहा हूँ जी। पहली चीज तो आपके मसलक में है जो आपको सिखाया नहीं, वो ये सिखाया नहीं कि बिदअत होती क्या है, समझे?
अगर तुम बिद्दत को जान लेते ना, मेरा टॉपिक ये नहीं है लेकिन मैं समझाने के लिए ऐसे ही बात कर रहा हूँ, अगर तुम जान लेते ना बिद्दत क्या है तो तुम समझ जाते कि वहां पे उन्होंने रोका क्यों। क्योंकि जो तर्क सुन्नत होती है वो बिद्दत होती है, जिससे सुन्नत तर्क हो वो बिद्दत है। तुम्हारे यहाँ पे बिद्दत की, तुम्हारे यहाँ पे सुनिए, तुमने यहाँ पे तुमने बिद्दत की कोई तकसीम ही नहीं रखी है, अच्छा बुरा कुछ है नहीं तुम्हारे लिए, सब कुछ बिद्दत है। लेकिन मुहद्दिसीन ने बिद्दत की तकसीम की है, बिद्दत हसना, बिद्दत सैया, ये बिद्दत की तकसीम हुई है, ठीक है। तो जो तर्क सुन्नत है, जो सुन्नत को तर्क करेगा कोई चीज, जैसे मिसाल के तौर पर जब हम किसी को जाते हैं या फिर मतलब जैसे अभी मैं कॉल काटूं तो मैं तुमको सलाम, किसी मुसलमान को मैं सलाम के बदले में खुदा हाफिज कहूं, तो खुदा हाफिज भी एक तरीके की बिद्दत है, क्योंकि इससे तर्क सुन्नत हुई, तर्क सलाम हुआ, सलाम को तर्क करके मैंने खुदा हाफिज निकाला। खुदा एक फारसी अल्फाज है और इसका कोई वजूद नहीं मिलता है कि हुजूर पाक ने फरमाया खुदा हाफिज। तो ये असल इसका जवाब है, ठीक है। तो अभी ये मौकिफ छोड़ो, अभी अपना मेरी देखो रिकॉर्डिंग बहुत बड़ी हो गई, ये 25 मिनट की ऑडियो होगी, मिशकात शरीफ तक ही रखना, वो अलग से मैं बात कर रहा हूँ। आप सुनिए मेरी बात, आपका जवाब तो दे दूं मैं। किसका? आपने जो कहा कि नहीं, इसका जवाब मत दो यार। हाँ, आपने जो कहा सुन्नत को तर्क करती हो वो बिदात है। हेलो, हाँ बोलो, सुन रहा हूँ मैं। हाँ, तो फिर आप ये बताइए, जनाजे की नमाज जो होती है उससे पहले अजान क्यों नहीं देते आप लोग? बोल दिए। हाँ बोलिए भाई मेरे, ये मुझे मत बोलो, ये जाके मुहद्दिसीन को बोलो भाई। तुम क्यों मेरे से ये सब बात बोलते हो यार? मेरे भाई सुनिए। नहीं सुनिए मेरे मुख्तसर, नमाज जो होती है जनाजे की, उसमें अजान क्यों नहीं देते? जब तो अजान तो बहुत बड़ा नेकी का काम है ना आपके यहाँ। तो भाई ऐसा सुनो ना मेरे भाई, ऐसा सुनो यार, सुनो, ऐसा कोई भी चीज इजाद नहीं की जाती है। जो मुहद्दिसीन ने जो बरसों से इजाद हुआ आ रहा है, जो अच्छा अमल है उसको इजाद किया जाता है। ऐसा कोई भी चीज अपने दिमाग से इजाद नहीं करता है, ठीक है। जनाजे की नमाज में कोई वजूद ही नहीं मिलता है कि सुनिए अभी पूरा सुनिए। जो अब जनाजे की नमाज, जनाजे की अजान जो तुम बोल रहे हो, अब तक इसका कोई सबूत ही नहीं मिला है, और ना ही हुजूर ने कहा और ना ही मुहद्दिसीन ने किया है, और ना उम्मत इजमा ने कहा है इसको करने के लिए। तो ये मतलब ये बिदअत तो नहीं होगा, लेकिन फिर भी लेकिन फिर भी किया ही नहीं है इसको, तो इजाद करना मतलब ही नहीं है इसका, है ना मेरे भाई। लेकिन अगर तुमको करना है, हाँ मना कहाँ है बताओ? कर कौन रहा है? हम तो नहीं कर रहे, वो तुम कर रहे हो। मैं कह रहा हूँ मना कहाँ है? अगर हदीस में नहीं आया तो मना कहाँ? हदीस में नहीं आया तो मना कहाँ है? आपका रूल सुनिए मेरी बात। आपका रूल ये है कि कोई चीज कुरान और हदीस से टकरा रही हो और उसे हम करें वो यानी वो बिदात है, और जो टकरा नहीं रहे हो, जिसका जिक्र ही ना हो सीधे से मेरे भाई, तो वो नेक काम हो तो उसे कर लिया जाए। तो अजान तो बहुत बड़ा नेक काम है, क्यों नहीं करते? तो आपका जवाब ये आएगा भाई कुरान हदीस से साबित नहीं है, तो हम कहेंगे मना नहीं, मैंने ऐसे जवाब भी दिया, मैंने दिया उम्मत इजमा से ही साबित नहीं है, उम्मत इजमा में किसी ने किया नहीं। लेकिन फिर भी इजमा को छोड़ो, क्यों आप मेरे से जवाब मांग रहे हो और मेरे को बोल रहे छोड़ दी? ये क्या बात होगी? चलो, हदीस ही नहीं है तो अरे हदीस ही नहीं, अरे शरीयत का उसूल क्या है ये मेरे को बताओ। चलो, हलाल और हराम पे, अरे यार तुम कहाँ से टॉपिक शुरू किए, कहाँ आ गए तुम? चलो 28 मिनट की रिकॉर्डिंग, 28 मिनट की रिकॉर्डिंग है। 23 रखना आप जो आए ना ज़ईफ़ हदीस के ऊपर, मैं नहीं आया, मुझे घुमाकर। हाँ तो ज़ईफ़ हदीस, भाई सुनना, अगर तुमने मदरसे में पढ़ा होता तो तुम्हें पता होता कि नज़ीर हुसैन देलवी साहब बोल रहे, तुम्हारे गैर मुकल्लिद के सबसे बड़े पेशवा बोल रहे करके ज़ईफ़ हदीस पे अमल किया जाता है। और हाकिम अल मुस्तदरक की भी ये हदीस है कि ज़ईफ़ हदीस पे भी अमल, और मुहद्दिसीन का इस पे एक इजमा, जब सुनिए ज़ईफ़ हदीस पे अमल होता है, ठीक है, और एक मुहद्दिसीन का पूरा इजमा दर्जन भर की किताब है। अगर आपको इस पे कभी बात करना हो तो मेरे को बोलो, मैं तैयारी करता हूँ, तुम भी तैयारी करो। आप कल ही ज़ईफ़ हदीस की टॉपिक पे बात करेंगे, ठीक है। चलो सुनो, अभी ऑडियो 28 मिनट की ऑडियो हो गई है, उससे ज्यादा मैं बात नहीं करूंगा। अगर आपके पास वसीले के ताल्लुक से बात करने का है तो बोलो, मैं बात करता हूँ। और शरीयत का उसूल आपको पता है? वो तो वही रुचि भाई, वो तो वही रुचि भी है। बात जो मिशकात है उसके बाद तो मैं बोलूंगा जब आप मिशकात की हदीस दे देंगे मुझे वसीले के ऊपर। लेकिन ठीक, वो आ जाएगी आपको, वो आ जाएगी। उसूल हदीस जरूर पढ़ लेना। उसूल हदीस पढ़ के सुनाऊं? बिल्कुल पढ़ लेना भाई, पढ़ के सुनाऊं? अब भी पढ़ के सुनाऊं मतन? नहीं पढ़ के सुनाऊं? उसूल हदीस, हाँ उसूल हदीस, और उसूल शरीयत का उसूल क्या है वो सुनाओ तुमको। अब भी कह रहा हूँ आप पढ़ लेना। आप जब मान ही नहीं रहे कि ज़ईफ़ हदीस अमल में ले आएंगे तो उसूल हदीस के खिलाफ हैं आप।
कैसे उसूल हदीस के खिलाफ है मेरे भाई? मेरे को बताओ ना कैसे उसूल भाई। सुनो मेरी बात, मैं क्या बोल रहा हूँ, सुनिए सुनिए। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला अलैह सबसे पहली हदीस क्या लेकर आए हैं? कयास नहीं चलेगा, कयास नहीं चलेगा, मुहद्दिसीन के अक़वाल चलेंगे। नहीं, हदीस नहीं। तुम अपने दिमाग से नहीं बताओगे भाई, तुम अपने दिमाग से नहीं बताओगे, तुम अपने दिमाग से नहीं बताओगे। नहीं, नज़ीर हुसैन मुहद्दिसीन से तुम बताओगे। मैंने पहला हवाला दिया नज़ीर हुसैन देहलवी साहब का, ठीक है। नज़ीर हुसैन इमाम मुस्लिम में क्या लिखा है जरा पढ़िए, और अगर वो ज़ईफ़ हदीस के ताल्लुक से नहीं निकला तो फिर याद रखना, पढ़ो। सुनिए, सबसे पहली हदीस उनकी यही है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो मुझ पर झूठी हदीस मंसूब करेगा, हाँ, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। अब तुम हदीस में हो गया, सही बता रहे हैं, अब मैं बोलूं, मैं उसे सही साबित करता रहूंगा। सुनिए मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए मेरे भाई। झूठी हदीस ना, सुनिए, अरे भाई मौजू हदीस और ज़ईफ़ हदीस में तुमको फर्क नहीं मालूम, मैं तुमको क्या बोलूं? मौजू रिवायत के बारे में बहस हो रही है, तुम ज़ईफ़ हदीस पे दलील पेश कर रहे हो यार। अरे तो वो मौजू रिवायत है, मौजू। अरे यार मौजू है यार, झूठी हदीस तो मौजू बोलते। एक दिन मक्के के अंदर उतरा, एक ऊंट पे बैठा। अरे ओ भाई, अरे ओ पागल हो गए क्या? सुनो मेरी बात पहले, वो हदीस तो क्लियर कर लो, आगे कहाँ जा रहे हो? 31 मिनट की ऑडियो हो गई है। जो पहली आपने हदीस पेश की वो रिवायत मौजू के ताल्लुक से है कि जो रिवायत मौजू हो। आपको हदीस के इक़साम नहीं पता, मैं क्या बोलूँ अभी? आपको हदीस से सही नहीं पता, आपको हसन नहीं पता, आपको ज़ईफ़ नहीं पता, आपको फिर ये मौजू नहीं पता, आपको हसन ली गैरी ही नहीं पता, हसन ली लिज़्ज़ती ही नहीं पता, कुछ भी नहीं पता हदीस के इक़साम। अच्छा मौजू के, अच्छा ज़ईफ़ के, सुनिए ज़ईफ़ आप, अच्छा आप ज़ईफ़ को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। मुझे मुरसल भी पता है, मुझे अरे क्या उसूल हदीस के बारे में पता है यार? आपको मुहद्दिसीन के अक़वाल पेश करना है कि ज़ईफ़ हदीस नहीं मानी जाएगी। मरफू हदीस भी पता है भाई। चलो हो गया काम हो गया। चलो कॉल काट रहा हूँ, बहुत लंबा हो गया, 31 मिनट हो गया। चलो।